खुदावंद यीशु मसीह जो कि अपने लोगों को मुख्तलिफ तरह के तोड़े अता करता है और फिर इन तोड़ों का हिसाब भी मांगता है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। आप में से बहुत सारे लोग वो हैं जो कि काफ़ी अरसे से इन वीडियोस को देख रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने रिसेंटली सब्सक्राइब किया और इन वीडियोस को देखना शुरू किया है। तो मेरे ये बहन भाई बाज़ औक़ात उन मौज़ूआत के बारे में सवाल करते हैं जिन पर मैं पहले ही जवाब दे चुका हूँ। मिसाल के तौर पर इसी हफ्ते में एक भाई ने पूछा है कि बाइबल मुक़द्दस पोर्नोग्राफी के हवाले से क्या कहती है, तो इस पर ऑलरेडी वीडियो मौजूद है। तो इसलिए अपना सवाल भेजने से पहले आप खुद ही इस बात को चेक कर सकते हैं कि क्या इस मौजू पर कोई वीडियो मौजूद है कि नहीं। आप मेरे वाला चैनल खोलेंगे और जहां पर सर्च बार होती है वहां 7 मिनट्स विद गॉड लिखिए और आगे जो भी मौजू है जैसे कि पोर्नोग्राफी, उसको जब आप क्लिक करेंगे तो वो जो भी उस हवाले से वीडियोस होंगी वो आपके सामने आ सकेंगी। आज का जो हमारा सवाल है ये हमारे एक भाई हैं इशफाक गिल, इनका ताल्लुक लाहौर से है, इन्होंने भेजा है। तो इन्होंने पूछा है कि जब हम याकूब का खत उसका 3रा बाब और पहली आयत पढ़ते हैं जिसमें लिखा है कि तुम में से बहुत से उस्ताद ना बने चूंकि उस्ताद ज्यादा सजा पाएंगे, तो ऐसा क्यों है कि उस्तादों की सजा ज्यादा मुकर्रर की गई है। हम इस सवाल का 3 पहलुओं से जायजा लेंगे। पहले नंबर पर तो देखेंगे कि इस आयत का एक्चुअली क्या मतलब है। जब मुक़द्दस याकूब लिख रहे हैं तो वो दरअसल इसके जरिए से क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। फिर इस पैगाम की रोशनी में बाइबल मुक़द्दस में से चंद मिसालें देखेंगे जिनको इसी असूल के तहत सजाएं दी गई, और फिर तीसरे हिस्से में हम इस बात पर गौर करेंगे कि कहीं हम भी इस असूल की जद में तो नहीं आ रहे हैं। अब इस हवाले से जो पहली चीज हमने याद रखनी है कि जब खुदा ताला किसी को उस्ताद की खिदमत देता है तो दरअसल 2 तरह के तोड़े होते हैं जो खुदा उस उस्ताद को अता कर रहा होता है। तो उसमें से जो पहला तोड़ा है जो खुदा अपने लोगों को अपने फजल से अता करता है, वो एक सलाहियत है कि वो कोई भी बात जो बाइबल मुक़द्दस की है उसे बेहतर तौर पर समझ सकें, जो कि शायद आम लोगों के लिए समझना आसान नहीं है। लेकिन एक अच्छा उस्ताद बनने के लिए चीज़ों को समझना ही काफ़ी नहीं होता है, बल्कि खुदा ताला एक और सलाहियत जो फिर देते हैं उस्तादों को, वो है कि वो इन बातों को दूसरे लोगों तक आसान जुबान में पहुंचा सके, उन्हें इन बातों को बेहतर तौर पर बता सके। तो इस तरह से हम देखते हैं कि खुदा ताला जब किसी को उस्ताद की खिदमत देते हैं तो साथ ही उन्हें दूसरों से ज़्यादा किसी बात का फहम या इल्म अता करते हैं और ये सलाहियत देते हैं कि वो इन बातों को मुयस्सर अंदाज में दूसरों तक पहुंचा सकें। तो यहां पर फिर हमने याद रखना है कि खुदा ताला जब किसी को कुछ देते हैं तो फिर उसका हिसाब भी मांगते हैं, और इसी असूल को ज्यादा वजाहत से बयान करने के लिए यीशु मसीह ने तोड़ों वाली तमसील भी दी कि जिस किसी को जितने तोड़े दिए गए उससे उतने ही तोड़ों का हिस्सा मांगा गया। अगर 1 तोड़ा दिया गया तो उसे 1 तोड़े का हिस्सा मांगा गया, अगर 5 तोड़े दिए गए तो उसे 5 तोड़ों का हिस्सा मांगा गया। और जाहिर है जिसने तोड़े का इस्तेमाल नहीं किया या ठीक इस्तेमाल नहीं किया, फिर उसी से उसी तरह से बर्ताव भी किया गया। और ये बात पूरी तरह से समझ में आती है क्योंकि वो शख्स जिसके पास इल्म भी हो और मुयस्सर अंदाज में वो इस बात को बयान भी कर सकता हो, तो जाहिर है एक बड़ी तादाद उसके पैरोकारों की होगी, बहुत सारे लोग उसे फॉलो करेंगे। तो अब अगर वो कुछ ऐसी बात करता है जो कि खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है, तो जाहिर है वो सिर्फ अपना नुकसान नहीं कर रहा बल्कि कई कीमती जानों का नुकसान कर रहा है जो कि उसकी सुनती है, जो समझती हैं कि इस शख्स के पास इल्म है या फिर ये शख्स बेहतर तौर पर जानता है, और वो उसकी बात का यकीन करते हैं। और यही सबब है कि जितनी भी हम बिदती तालीमात देखते हैं ये भी कोई मामूली लोग नहीं थे, बल्कि शायद ये ऐसे लोग थे जो शुरू में ठीक हो, जब बहुत सारे लोग इनकी पैरवी करते हो, लेकिन जब ये खुद पटड़ी से उतरे तो कई और लोगों को भी ले डूबे। तो इस तरह से इनका ये असर रसूख जो है वो दरअसल वजह बना कि बहुत सारे लोगों के लिए नुकसानदेह हो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ना सिर्फ उसातिज़ा का इल्म बल्कि उनका असर रसूख भी वजह बनता है जिसके सबब से खुदा ताला उनसे हिसाब तलब करते हैं।
اب موسیٰ کے بارے میں خدا تعالیٰ نے خود گواہی دی کہ مقدس موسیٰ بہت حلیم ہیں، وہ بہت دیانتداری سے خدمت کر رہے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے انہیں ملک موعودہ میں داخل ہونے سے منع کر دیا، اور اگرچہ کہ وہ جسمانی طور پر ابھی پوری طرح سے تندرست تھے، پوری قوت میں تھے، لیکن اس کے باوجود وہ وفات پا جاتے ہیں۔ اور اس کا سبب یہ ہے کہ انہیں جس طرح سے لوگوں کے سامنے رویہ رکھنا چاہیے تھا وہ نہیں رکھ پائے۔ چونکہ گنتی کی کتاب اس کا 20واں باب اس کی 10 سے 13 آیت میں پڑھتے ہیں کہ بیابان میں سے گزرتے ہوئے جب بنی اسرائیل بڑبڑانے لگے کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے، تو خدا تعالیٰ نے موسیٰ سے کہا کہ تو اسی چٹان کے پاس جا جو تجھے میں نے پہلے دکھائی تھی، اور جا کر تو نے اس چٹان سے کہنا ہے کہ پانی دے، اور تیرا کہنا ہی کافی ہوگا اور وہ چٹان پانی دے دے گی۔ لیکن موسیٰ نے جا کر اس چٹان پر دوبارہ سے 2 دفعہ لاٹھی ماری، پانی تو نکل آیا، لیکن خدا تعالیٰ نے کہا کہ تجھے چاہیے تھا کہ جس طرح سے میں نے کہا ٹھیک ویسا ہی کرتا، کہ صرف چٹان سے کہتا پانی دے، لیکن چونکہ تو نے ویسا نہیں کیا، تو نے لوگوں کے سامنے میری ویسی تعظیم نہیں کی جیسے تجھے کرنی چاہیے تھی، اور تو ایک اچھا نمونہ ثابت نہیں ہوا ہے، تو اس لیے اب تو بھی باقی بنی اسرائیل کی طرح ملک موعودہ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ تو اس سے ایک اصول جو بڑے واضح طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس قدر کسی کا بڑا اثر و رسوخ ہوتا ہے، جس قدر وہ دوسروں پر اثر انداز ہو سکتا ہے، اسی قدر اس کی سزا بھی سخت ہوتی ہے، چونکہ خدا کا کلام واضح ہے کہ جتنا بڑا توڑا، جتنا بڑا اثر و رسوخ، اتنی ہی بڑی جواب دہی اور اتنی ہی بڑی سزا بھی ہوتی ہے۔ اب جب ہم اس اصول کو سمجھ جاتے ہیں تو پھر بات صرف استادوں اور بڑے عہدوں کی نہیں رہ جاتی ہے، بلکہ اس کی زد میں پھر ہر مسیحی آتا ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ہم سبھی اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہم ماں باپ ہیں تو ہمارے بچوں پر ہمارا اثر و رسوخ ہے، ان کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری ہم پر ہے، اور اگر تعلیم و تربیت ہم کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم استاد کی خدمت و سر انجام دے رہے ہیں، ایک معلم کا کام کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ خدا تعالیٰ اس کی بھی جواب طلبی ہم سے کریں گے۔ اور میرے خیال میں ماں باپ کی جواب طلبی اور بھی سخت ہوگی، کیونکہ اساتذہ نے تو کچھ کہنا ہی ہوتا ہے، لیکن ماں باپ وہ ہیں جو اپنے طور طریقوں سے، اپنے کردار سے، اپنے رکھ رکھاؤ سے بچوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اور یہ اصول تو غالباً آپ جانتے ہی ہوں گے کہ بچے وہ نہیں کرتے ہیں جو آپ کہتے ہیں، بلکہ بچے وہ کرتے ہیں جو آپ کو کرتا دیکھتے ہیں۔ تو پھر اگر آپ ماں باپ ہیں تو آپ نے اس بات پر غور کرنا ہے کہ آپ کتنی دیانتداری سے، کتنی تگ و دو کرتے ہیں تاکہ آپ کے بچے خدا کو جان سکیں، نہ صرف آپ کے کہنے سے بلکہ آپ کے کردار سے بھی۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ استاد وہ ہے جس کے پاس علم زیادہ ہے، فہم زیادہ ہے، اور جس کو خدا نے فضل دیا ہے کہ وہ دوسروں پر اثر انداز ہو سکے۔ تو اگر کوئی اپنے اثر و رسوخ کا استعمال ٹھیک نہ کرے، یعنی کہ اس طرح سے ہو کہ وہ لوگ جو ان کے حلقہ اثر میں آتے ہیں وہ خدا کے پاس آنے کی بجائے اس سے دور ہو جائیں، تو پھر وہ سبھی خدا کے سامنے جواب دہ ہوں گے، چاہے وہ بڑے عہدوں پر فائز لوگ ہوں یا پھر ماں باپ ہوں، چونکہ خدا جو کچھ بھی دیتا ہے اس کا پھر حساب بھی مانگتا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ ہم بڑی دیانتداری سے جہاں پر بھی خدا نے ہمیں رکھا ہے اپنے ان توڑوں کا استعمال کریں، تاکہ ہمارے ان توڑوں کی وجہ سے لوگ خدا کے قریب آئیں، نہ کہ خدا سے دور ہوں، اور جب ہم ایسا کریں تو ہم جزا پائیں نہ کہ سزا پائیں۔ اور میری دعا ہے کہ خدا ہمیں ایسا کرنے کا فضل عطا کرے۔ تھنک ببلیکلی، لیو پرپسفلی، ہیو اے ویری گڈ ڈے۔